वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और अमरीका के नायब सदर जेडी वेंस की मुलाकात खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी थे। नायब वज़ीर-ए-आज़म सागदार और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की भी शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि मुज़ाकरात खित्ते में देरपा अमन के क़याम की जानिब एक अहम संग मील साबित होंगे। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस का एलामिया जारी। इस्लामाबाद आलमी अमन के लिए उम्मीद का मरकज। अमरीका और ईरान को पाकिस्तान मुज़ाकरात की मेज़ पर ले आया। दोनों ममालिक से आला सतह के वफूद इस्लामाबाद की आमद। अमरीकी वफ़द जेडी वेंस की क़यादत में इस्लामाबाद पहुंचा। स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी शामिल। ईरानी वफ़द भी स्पीकर पार्लियामेंट बाकर ग़ालिबाफ की क़यादत में रात गए इस्लामाबाद पहुंचा। अब्बास इराक़ची भी शामिल। और पाकिस्तान के लिए आज एक अहम दिन है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं कि बहुत से ममालिक से सहाफ़ी इस्लामाबाद मुज़ाकरात की कवरेज के लिए आए हैं। सहाफ़ियों को मीडिया सेंटर में हर मुमकिन सहूलियात फराहम की जा रही हैं। कोशिश की कि सहाफ़ियों को काम के दौरान कोई मुश्किल पेश न आए। अमरीकी सदर भी ईरान से मुस्बत गुफ्तगू के ख्वाहिशमंद। बातचीत में नाकामी पर दोबारा हमले का इंदिया दे दिया। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि बातचीत के लिए अच्छी टीम भेजी है। उन्होंने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ बहुत जल्द मुकम्मल खुल जाएगी। ईरान के पास एटमी हथियार ना हो, ये डील हमारे लिए अच्छी होगी। हमें किसी बैक प्लान की ज़रूरत नहीं। ईरान की फ़ौज ख़त्म कर दी, इसे एटमी हथियारों की इजाज़त नहीं दी जाएगी। पाकिस्तान रवानगी से कबल अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने कहा, सदर ट्रंप की गाइडलाइंस के तहत जा रहा हूँ। यकीन है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात मुस्बत रहेंगे। ईरानी क़यादत नेक नियति के साथ बातचीत पर आमादा हुई तो अमरीका भी खुले दिल से आगे बढ़ने के लिए तैयार है। अगर ईरान ने संजीदगी का मुजाहरा ना किया तो मुस्बत रद्द-ए-अमल नहीं मिलेगा। If the Iranians are willing to negotiate in good faith, we're certainly willing to extend the open hand. If they're going to try to play us, then they're going to find that the negotiating team is not that receptive. So we're going to try to have a positive negotiation. The president has gave us some pretty clear guidelines, and we're going to see. So I hope you guys have a safe flight. We'll certainly take some questions later on, but for now, let's get on the plane and hit the road. ईरान खैर सगाली के साथ आया, लेकिन अमरीका पर कोई एतमाद नहीं। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर ग़ालिबाफ कहते हैं, अमरीका हमारे हुकूक तस्लीम करे और हकीकी मुआहदा करे तो हम भी तैयार हैं। ईरानी नायब सदर आरिफ रज़ा का इस्लामाबाद मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार। कहा, हम मुज़ाकरात कारों के हामी हैं ताकि वो मिशन को आगे बढ़ा सके। ये मिशन उन्हें निज़ाम और बाख्तियार ईरानी अवाम ने सौंपा है। बरतानवी वज़ीर आज़म का अमरीकी सदर से टेलीफोन पर रब्ता। आबनाए हुर्मुज़ की सूरत हाल पर गुफ्तगू। अहम फौजी और लॉजिस्टिक उमूर ज़ेर बहस आए। मसले के हल के अगले मरहले में दाखिल हो चुके दोनों रहनुमाओं में इत्तिफाक। केयर स्टार्मर ने ट्रंप को खलीजी रहनुमाओं और फौजी माहिरीन के साथ अपनी मशावरत से आगाह किया। उनका कहना था कि आबनाए हुर्मुज़ में जहाज़ों की आज़ादाना नकलो हरकत बहाल करना इंतहाई ज़रूरी है। अमरीकी दहशतगर्दी के शिकार मासूम बच्चियों की तस्वीर याद ताज़ा। ईरान ने मुज़ाकराती वफ़द को मिनाब 168 का नाम दे दिया। ये नाम उस स्कूल की याद में रखा गया जिस पर अमरीका ने बमबारी की। मिनाब 168 सिर्फ एक नाम नहीं बल्कि एक याद, एहतजाज और पैगाम है कि मासूम जानों की कुर्बानी को तारीख में जिंदा रखा जाए और दुनिया को इन वाक़यात की हकीकत से आगाह किया जाए। खलीज में अब जंग नहीं बल्कि अमन की बातें हो रही हैं। जो कल तक जंग में आमने सामने थे, आज दोनों फ़रीक़ैन बातचीत के ज़रिए मामलात को तय करने पर राज़ी हो चुके हैं। पाकिस्तानी क़यादत इन मुज़ाकरात को कामयाब कराने के लिए अपनी हद्दुल मक़दूर कोशिश खलूस के साथ करेगी। मशरिक़ वस्ता में भड़कती आग बुझाने की कोशिश। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का तारीख साज़ किरदार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि खित्ते में अब जंग की नहीं अमन की बातें हो रही हैं। नाजुक सूरत हाल में फील्ड मार्शल समेत पाकिस्तानी क़यादत ने बड़े एतमाद से दोनों फरीकों को आरज़ी जंगबंदी पर राज़ी किया। अब इससे भी कठिन मरहला देरपा जंगबंदी का है। ये मरहला मैक और ब्रेक के मुतरादिफ है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा इस्लामाबाद मुज़ाकरात से पुरुमीद एंटोनियो गुतरेस ने कहा कि पाकिस्तान ने अमरीका और ईरान को सिफारती मौका फराहम किया। दोनों मुल्क इससे फ़ायदा उठाएं। पाकिस्तान ने कशीदगी कम और दुश्मनी ख़त्म करने में अहम किरदार अदा किया। अक़वाम मुत्तहिदा एजेंसी सिफारती कोशिशों की हिमायत के लिए खित्ते में मौजूद हैं।
آبنائے ہرمز سب کے لیے کھلی ہے، امریکی بحری جہاز بھی گزر سکتے ہیں۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ سعید خطیب زادہ کا اعلان، کہتے ہیں اگر دشمنی پر مبنی طرز عمل اختیار نہ کریں تو امریکی بحری جہاز بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ آبنائے ہرمز سے محفوظ راستوں کے ذریعے سفر کو یقینی بنائیں گے۔ آبنائے ہرمز کا بین الاقوامی شپنگ چینل ایران اور عمان کے علاقائی پانیوں پر مشتمل ہے۔ ایران، اسرائیل اور امریکہ کشیدگی آبنائے ہرمز کی بندش کے اثرات عالمی معیشت پر بھی نمایاں۔ یورپی جیٹ فیول کی قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ ایندھن بحران کے سائے میں عالمی معیشت دباؤ کا شکار، فضائی سفر مزید مہنگا ہونے کا امکان، خلیجی سپلائی متاثر ہونے سے توانائی مارکیٹ میں ہلچل، مہنگائی میں اضافے اور عالمی تجارت سست روی کا خطرہ۔ ایویشن اور سیاحت کے شعبے بحران کی زد میں آ گئے۔ ڈیزل کی قیمت میں فی الفور 135 روپے فی لیٹر کی کمی کا اعلان کرتا ہوں۔ پیٹرول کی قیمت، جس میں نے پچھلے ہفتے 80 روپے فی لیٹر کمی کا اعلان کیا تھا، اس میں آج مزید 12 روپے کمی کا اعلان کر رہا ہوں۔ حکومت نے عوام کو بھی خوشخبری سنا دی، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان، پیٹرول 12 روپے، ڈیزل 135 روپے فی لیٹر سستا، نوٹیفیکیشن جاری۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں وعدہ تھا کہ عالمی مارکیٹ میں قیمتیں کم ہونے کا فوری فائدہ عوام کو منتقل کریں گے۔ قیامت خیز مہنگائی کا طوفان آیا۔ صدر آصف علی زرداری کے حالیہ دورہ چین میں مفاہمتی یادداشتوں کا جائزہ، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت پاک چین دو طرفہ تعاون مزید مستحکم بنانے سے متعلق اعلیٰ سطح کا اجلاس، چین سے معاہدوں کو عملی جامہ پہنانے کے عزم کا اعادہ۔ یہ مفاہمتی یادداشتیں صرف کاغذوں تک محدود نہیں رہنی چاہیے، مراد علی شاہ کی تاکید، تمام محکموں کو رکاوٹیں دور کر کے عمل درآمد تیز کرنے کی ہدایت۔ کراچی ثانوی تعلیمی بورڈ کے تحت میٹرک کے امتحانات کا دوسرا روز، 9ویں جماعت جنرل گروپ کا کمپیوٹر کا پرچہ جاری، دوسرے روز بھی متعدد امتحانی مراکز میں بجلی کی فراہمی معطل، متعدد کلاسز میں بغیر پنکھے کے طلباء امتحان دینے پر مجبور، نیو کراچی میں قائم گورنمنٹ بوائز سیکنڈری اسکول میں لوڈ شیڈنگ جاری۔ کراچی والے ہو جائیں تیار، شہر قائد میں آج ہے سورج کا راج، درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، اتوار سے بدھ تک گرمی شہر میں مزید اپنا زور دکھائے گی۔ لاہور میں بھی موسم کے بدلتے رنگ، کبھی بارش تو کبھی دھوپ کی آنکھ مچولی، صبح سویرے آسمان پر بادلوں کا راج، موسم خوشگوار۔ پاکستان ویمنز فٹ بال ٹیم کا نیا ریکارڈ، پہلی بار فیفا سیریز کھیلنے والی پاکستانی ٹیم کا شاندار جیت سے آغاز، آئیوری کوسٹ میں گرین شرٹس کے ریکارڈ 8 گول سے کامیابی، قومی ٹیم نے ترکس اینڈ کیکوس آئی لینڈرز کو ہرا کر جیت کا ریکارڈ توڑ دیا۔ اس سے قبل قومی ٹیم کی جیت کا ریکارڈ مالدیو کے خلاف تھا۔ پی ایس ایل کے دلچسپ مقابلے، کوئٹہ گلیڈیٹرز نے راولپنڈیز کو 61 رن سے شکست دے دی۔ گلیڈیٹرز نے مقررہ 20 اوورز میں 6 وکٹ پر 182 رنز بنائے۔ ہدف کے تعاقب میں راولپنڈیز کو ٹیم 121 رنز تک محدود رہی۔ کوئٹہ کی جانب سے ریلی روسو کی 53، سعود شکیل کی 42 رنز کی اننگز، حسن نواز نے 16 گیندوں پر 39 رنز کی دھواں دھار بیٹنگ کی۔